हज 2026 पे जाने वालों के साथ हो रहा है बहुत बड़ा स्कैम। जितने भी इस वक्त उम्रा ज़ायरीन, अब तो उम्रा ज़ायरीन नहीं जा रहे हैं, हुज्जाज कराम जितने भी इस वक्त मक्का में पहुंच रहे हैं, जद्दा एयरपोर्ट पे उतरते हैं, मक्का में वो जब पहुंचते हैं, मदीना शरीफ में वो जब जाते हैं, तो वहाँ पर उनके साथ जो इस वक्त स्कैम हो रहा है उसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा, एक हाजी गिरफ्तार हो गया है और क्या करते हुए गिरफ्तार हुआ है, इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बना चुकी थी और आपसे ये बात बार बार शेयर करने का कह भी रही थी कि आप इसको शेयर करें, क्योंकि ये चीज़ आना है, ये चीज़ होगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों तक इन्फॉर्मेशन नहीं पड़ेगी, नहीं पहुंचती है कि क्या कानून आ गया, उसके बाद फिर उनकी गिरफ्तारियां होती हैं, क्या सारा सिनेरियो हुआ, क्या चीज़ें हुई, सारा कुछ आज के व्लॉग के अंदर शामिल करेंगे। रिक्वेस्ट आपसे सिर्फ इतनी सी है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, हज 2026 के लिए इस वक्त हज्जाज कराम जो है ना वो सऊदी अरब में पहुंचना शुरू हो गए हैं। बहुत सी फ्लाइट्स इस वक्त जाना शुरू हो गई। अब बहुत कम टाइम रह गया है हज के लिए, तो उसकी वजह से बहुत सारे लोग वहां पर पहुंच रहे हैं। अच्छा जी, जो कानून आया था वो मैंने आपको उसके बारे में भी डिटेल में आपको पहले एक वीडियो बना चुकी हूँ, मगर इसलिए इस बात को बार बार बताना पड़ता है क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये वीडियो नहीं देखी होती, बहुत सारे लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंची होती, तो जिसके बाद जाहिर है वो लोग फंस जाते हैं, वहाँ पर उनको गिरफ्तार किया जाता है। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि इस वक्त सऊदी हुकाम ने जो एक ऐसी इस कानून लागू किया है जिसके अंदर आप हज के मौके पर आप जब सऊदी अरब में अंदर जाएंगे, हरम के अंदर आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हो रही थी, लोग गंदी गंदी वीडियो बना रहे थे, वहाँ जाके गलत तरीके से काबे की बेहुरमती करते हुए पाए जा रहे थे। टिकटॉकर्स की एक बहुत बड़ी तादाद है, वहाँ से लाइव सेशन हो रहे थे, वहाँ पे पबजी गेम खेले जा रहे थे, कुछ का कुछ हो रहा था। मतलब अल्लाह के घर पर जाकर भी आप अल्लाह से दूर थे। इस सारी चीज़ों को हम मुसलमान बहैसियत हम मुसलमान जो भी ये वीडियो जब देखता था तो उसको तकलीफ़ होती थी बहुत ज़्यादा। तो ये इसका कानून पास किया गया। उन्होंने कहा कि भाई अब जो भी हज के दौरान में हरम के अंदर और हरम के बाहर, यानी खाने काबा के जिस वक्त मिकात के अंदर जब हम लोग तवाफ़ कर रहे होते उस टाइम पर, और जो बिल्कुल बाहर का जो सहन है जहाँ पर आपने देखा होगा नमाज के टाइम बहुत ज़्यादा रश होता है, उस जगह पर उन्होंने काफ़ी सारे CCTV कैमरे लगा दिए हैं। और अगर आप वहाँ पर जो है वो मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हुए अपनी पिक्चर लेते हुए या काबे की पिक्चर लेते हुए, या अगर आपने वैसे ही फ़ोन उठाया तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अच्छा, जो हाजी गिरफ्तार हुए हैं, अच्छा उनका ताल्लुक तो बताया जा रहा है कि तुर्की से ताल्लुक था। अब वो जो है वहाँ पे खड़े हुए वहाँ पर कोई दुआ पढ़ रहे थे, वो बता तो रहे हैं कि मैं कोई दुआ पढ़ रहा था, उन्होंने मोबाइल फ़ोन उठाया है और कैमरे का रुख जो था वो खाने काबा की तरफ था, बट उनको फ़ौरन उनको गिरफ़्तार किया गया। और अब तक की इतलात के मुताबिक उनको जो है वो सरजरिश करके, उनको पहले ही सरजरिश समझ कर उनको छोड़ दिया गया। उन्होंने कहा कि इसके ऊपर अगर आपने अब इसके ऊपर अमल पैरा नहीं हुए तो आपको जो है वो ना सिर्फ हज मनसूखी का जो है वो डिपोर्ट कर दिया जाएगा और आपके वीज़े के ऊपर हज मनसूखी लिख दिया जाएगा, दूसरा आपको अच्छी खासी अमाउंट में तकरीबन 10,000 रियाल जो है ना वो जुर्माना भी भरना पड़ेगा। ये कानून पास हो चुका है और इसके ऊपर अब देखिए एक पहला हाजी गिरफ्तार किया गया, मगर उसको सर्जरिश के बाद जो है उसको समझा के उसको बता के जो है वो उसका छोड़ दिया गया है। ये हो सकता है, इसलिए आप लोगों को बार बार इतला दी जाती है। अपने रिलेटिव्स के साथ भी आप लोग इस इतला को, इस वीडियो को शेयर करो और उन्हें बताएं कि ये चीज़ जो है वो बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है सऊदी के अंदर, तो प्लीज़ इसके ख्याल रखें। अब जो बता रही हूँ वो दूसरी बात कि जो इस वक्त स्कैम हो रहा है, हुज्जाज कराम के साथ बहुत बड़ा स्कैम हो रहा है, उसकी बहुत सारी शिकायत आई है, बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर वीडियो भी बनाई है और उन्होंने लोगों को मुतला भी करना चाहा कि ये स्कैम हो रहा है। तो आपके अजीज़, आपके जो भी इस वक्त आप लोग खुद अगर ये वीडियो देख रहे हो और आप हज पे जाने वाले हैं तो खुदारा इस चीज़ के ऊपर ख्याल रखिए, क्योंकि इस वक्त ये मत देखें कि हम सरजमीन मक्का पर हैं, हम सरजमीन जाज में हैं तो यहाँ पे सारे पाकबाज हैं, यहाँ पे सब नेकोकार हैं। भाई ऐसा नहीं होता, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। वहाँ पर चोरी चकारी शैतान जो है ना इसी तरह के मुक़द्दस मुकामात पे खुले घूम रहे होते हैं। अच्छा जी, हो क्या रहा है कि कुछ लोग थे जो कि हज के लिए जब उनकी फ़्लाइट थी वो जब पहुंचते हैं और वहां पर आपको पता होगा जैसे ही आप एयरपोर्ट से उतर के जब आप टर्मिनल की तरफ से रास्ते में जाते हैं या आप मार्केट में जा रहे होते हैं, आप जब अपने होटल के नीचे से गुजरते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे सिम बेचने वाले खड़े होते हैं। तो आपको पता है जो भी जब सऊदी अरब जाता है तो उसको ज़रूरत पड़ती है एक सिम की, ताकि वो कनेक्ट रहे, अपने ग्रुप्स के साथ कनेक्ट रहे, अपने मिलने वालों के साथ कनेक्ट रहे, या पाकिस्तान में अपना देता रहे। होटल में तो आपको वाईफाई की सहूलत मिलती है, अदरवाइज
ڈیوائس اگر آپ ٹریول کر ہوتے ہیں، رستے میں ہوتے ہیں، آپ اپنے آگے پیچھے آپ کو ضرورت پڑتی ہے آپ کو انٹرنیٹ کی. اچھا جی، وہ صاحب لوگ جو ہوتے ہیں وہ لوگ جاتے ہیں اور ان سم والوں سے سم خریدتے ہیں، جو کہ انہوں نے دی 60 ریال کی دی، اور اس پہ انہوں نے کہا کہ اس میں تقریباً 30 GB جو ہے وہ آپ کو ڈیٹا ملے گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی، اور انہوں نے سم ایکٹیویٹ وغیرہ کر جو ہے یہ اپنے ہوٹل میں آ گئے. اب یہ بتاتے کہ محض 2 سے 3 دن نہیں ہوئے کہ ہمارا جو ہے نا وہ ڈیٹا ختم ہو گیا. اور جب ڈیٹا ختم ہوا اور ہم نے اتنا آرام سے اس کو یوز کیا تھا، تو جب جا کر ہم نے جب انفارمیشن وغیرہ میں میسیجز چیک کیے تو پتہ چلا کہ جو ڈیٹا دیا گیا تھا وہ محض صرف 5 GB تھا. 5 GB جو کہ صرف شاید کوئی 20 ریال کا یا 10 ریال کا آ جاتا ہے. تو اس پہ ان کو بڑا حیرت ہوئی کہ یہ اتنا زیادہ 2 نمبری کی گئی. تو اس کے بعد یہ جو ہے وہ دوبارہ ایک اور سم فروش کی دکان پہ جاتے ہیں، ان کو ساری چیزیں بتاتے کہ بھئی ہمارے ساتھ ایسا ایسا ہوا. پھر اس کے بعد وہاں سے بھی سم لیتے ہیں، ان سے بھی جو ہے وہ 60 ریال کا جو ہے پیکج کراتے ہیں. اور جب وہ آ کے اپنے ہوٹل میں بیٹھتے ہیں تو ان کا بھی 2 سے 3 دن کے اندر دوبارہ یہ اسکیم ہوتا ہے کہ ان کو پھر جو ہے وہ چونا لگا دیا جاتا ہے، اور ان کو صرف محض 5 GB دیا جاتا ہے، جو کہ بہت کم ریال کا ہوتا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ بھائی یہ ہر جگہ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں، 2 بار اسکیم ان کے ساتھ ہو گیا. محض رقم تو تھوڑی سی ہے، دیکھیں 60 ریال آپ دیکھیں تو کچھ زیادہ رقم نہیں ہے، مگر کیونکہ آپ کے ساتھ بار بار فراڈ ہو رہا ہے اور آپ کو زحمت ہو جاتی ہے، آپ کو کہیں کسی کو فون کرنا ہے، کہیں آپ بات کر رہے ہیں اور آپ کا ایک دم انٹرنیٹ ختم ہو جاتا ہے، آپ کا ڈیٹا ختم ہو جاتا ہے، اور آپ کو ایک تکلیف ہوتی ہے، پھر سے جا کے آپ کو اس کو ریچارج کروانا پڑتا ہے، پھر سے سم کا ایک ایشو رہتا ہے، ٹائم لگتا ہے. تو یہ چیزیں اس وقت بہت زیادہ اس وقت ہو رہی ہے، اور اس وقت یہ سرگرم ہوں گے کیونکہ اس وقت بہت بڑی تعداد حج کے لیے سعودی عرب پہنچے گی. اور یہ جو اس طرح کے 2 نمبر لوگ ہیں نا، یہ آپ کو چونا لگانے کے لیے وہاں پہ بھرپور ملیں گے، ہر جگہ آپ کو یہ چونا لگانے والے لوگ ملیں گے. اب ان سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بچنے کی بھی تاکید بتا رہی ہوں. بچنے کی طریقہ یہ ہے کہ جب آپ نے سم پرچیز کرنی ہے اور آپ نے ان کو بتانے کہ مجھے ان کو بتائیں گے آپ کو 60 ریال کے اندر آپ کو تقریباً اتنا GB آپ کو ملنے والا ہے. تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، 30 GB تقریباً کہتے ملے گا آپ کو. تو آپ نے جب وہ کر لے، اس کے بعد آپ نے وہ میسج کنفرمیشن میسج آپ نے دیکھنا ہے اپنے سم کے اندر، موبائل کے اندر. 5 سے 10 منٹ آپ کو لگیں گے، مگر آپ زحمت سے بھی بچ جائیں گے، اور آپ جو فراڈ ہوتا ہے نا اس سے بھی آپ بچ جائیں گے. جب آپ ان کو میسج دیکھ لیں، اس پہ دیکھیں کہ آپ کا کیا انہوں نے کون سا پیکج آپ کو کر کے دیا ہے، کیا انہوں نے کیا، اس کے بعد پھر اطمینان کے ساتھ آپ پھر وہاں سے آگے بڑھ جائیں. اس طرح کے جو لوگ ہیں نا اس سے آپ بچ سکتے ہیں، اسکیم سے آپ بچ سکتے ہیں. اور یہ بڑی زحمت ہے، کیونکہ ظاہر ہے حجاج کرام کوئی لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ لمبے عرصے کے لیے گئے ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو 20 دن کے لیے، کوئی 25 دن، کوئی 30-40 دن کے لیے. تو ظاہر ایک زحمت ہے، اور اس طرح کے بہت نئے قسم کے اسکیم آپ کو ملتے ہیں حج کے موقع پر. تو یہ چیز آپ کو میں اس لیے ویڈیو بتا رہی ہوں، اور یہ بنا رہی ہوں تاکہ آپ جو لوگ اس وقت حج پر جا رہے ہیں وہ اس اسکیم سے بچ سکیں. اور موبائل والی چیز بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے. میڈیسن والی چیز، کچھ خاص ادویات ہے جس کو آپ نے لے کر نہیں جانا. ہمارے بہت سارے بزرگ والدین اس وقت ٹریول کریں گے اور ان کی مختلف طرح کی دوائیں ہوں گی. اس کے اندر کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو نفسیات کا مسئلہ ہوتا ہے، تو ان کو کچھ نفسیات کی پرسکون ہونے کی دوائیاں، یا کوئی مائگریٹ قسم کی دوائیاں، بہت ساری ادویات ہوتی ہیں. تو خاص قسم کی کچھ دوائیاں جس کے اندر غنودگی، نیند کی یا سکون کی دوائیاں ہوتی ہیں، تو پلیز وہ نہیں لے کر جائیں. اس کی ایک پوری لسٹ ہوتی ہے. اگر آپ کسی کاروان یا حج کے کسی سربراہ کے ساتھ جا رہے ہیں تو پلیز ان سے پوچھیے، وہ آپ کو گائیڈ بھی کرتے. کچھ چیزیں آپ کو اپنی انفارمیشن ہونی چاہیے. بہت سے حجاج ہیں جو خود سے جا رہے ہوتے ہیں، تو ان کو بھی یہ بات پتہ ہونی چاہیے کہ جو چیزیں قانوناً وہاں پر سختیاں ہیں اس کے اوپر عمل پیرا آپ نے ہونا ہے. اپنے رکھیے گا بہت سا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. ویڈیو پسند آئے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے دے اجازت. اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا مجھے، میرے گھر والوں کو. اللہ حافظ.